and it was the worst of times. Worst of times तो आप सबको पता है, जो मुल्क के हालात हैं, जो इन्होंने किया पाकिस्तान के से, वो तो खैर कोई दुश्मन भी नहीं कर सकता था कि किधर वो एक साल पहले किधर खड़ी थी इकोनॉमी और आज किधर पहुंच गई है। और ये बार बार हम ही ब्लेम करते जा रहे थे कि जी हमारी वजह से है। तो इस तरह का जो डिजास्टर हुआ है, ये तो इसके ऊपर तो कोई, सिर्फ मैं यही कह सकता हूं कि इन्होंने माजी में भी सारा वक्त डिजास्टर किया, कोई गोल्डन एज तो आई नहीं थी इनकी। 99 में भी ये डिजास्टर छोड़ के गए थे, 2018 में छोड़ के गए थे। तो ये मैंने जब बाजवा को कहा और फिर ये शौकत को भेजा उसको बताने के लिए कि हमें जब पता चला ये साजिश कर रहा है, तो हमने उसको बताया, मैंने भी बताया, इसने भी, कि इस वक्त बड़ी मुश्किलों से कमोडिटी सुपर साइकिल के होते हुए हम बड़ी डेलिकेटली अपनी इकोनॉमी बैलेंस कर रहे हैं, क्योंकि वो उस वक्त तेल तो वो $110 पे पहुंच चुका था बैरल पे इंटरनेशनली, तो प्रेशर तो बढ़ा जा रहा था। तो उसे मैंने भी कहा, इसने भी कहा कि एक दफा अगर आपने इसको डिस्टेबलाइज कर दिया पॉलिटिकली, तो ये इकोनॉमी ये नहीं संभाल सकेगी, क्योंकि उन्होंने माजी में भी कभी नहीं संभाली थी। एनीवे वो हो गया। तो देखें, अभी जो आपने जावेद आपने बात की पॉलिटिकल इकोनॉमी की, देखें असल में ये हो ही नहीं सकता कि आपकी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो और आपकी इकोनॉमी ठीक हो जाए। ये हो ही नहीं सकता कि आप एक वीक पॉलिटिकल गवर्नमेंट आए और वो आके रिफॉर्म्स कर दे। यानी मुझे पता है कि किस तरह हमने ये 3.5 साल गुजारा किया था, जब हमारे पास क्लियर मेजोरिटी नहीं थी, हम मजबूत नहीं थे, तो किस तरह के प्रेशर फेस करने पड़े कि जब भी कोई ताकतवर माफिया के ऊपर हाथ डालते थे तो अपने अंदर से ही अपनी मेजोरिटी बचाने में प्रॉब्लम लग जाता था। और फिर जब सुपर किंग साहब अगर फैसला करें कि यहाँ अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी, तो हम जो मर्जी कर लें, अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती थी, क्योंकि यहाँ हमारी कमजोरी इतनी थी। तो ये जो अब है, ये वर्स्ट ऑफ टाइम्स तो बता दिया, बेस्ट ऑफ टाइम्स तब आएगा अगर एक स्ट्रॉन्ग और स्टेबल गवर्नमेंट पब्लिक मैंडेट से आए और फिर इस क्राइसिस की वजह से वो स्वीपिंग रिफॉर्म्स करे, जो बड़ी देर पहले पाकिस्तान को करना चाहिए था, लेकिन ना किसी की विजन थी और ना हो सकता ताकत भी ना, जो हमारे पास नहीं थी वो स्ट्रेंथ। लेकिन अब मैं पहली दफा देख रहा हूं कि इस क्राइसिस में तो आप बिजनेस एज यूजुअल कंडक्ट कर ही नहीं सकते। इसमें तो आप वो स्टेप्स लेने पड़ेंगे जो मेरे नहीं ख्याल में किसी गवर्नमेंट ने अभी तक ली, और वो लेने पड़ेंगे, क्योंकि कोई भी चीज अब इस क्राइसिस से निकल नहीं सकती। लेकिन मेरे ख्याल में कि अगर एक पब्लिक मैंडेट से गवर्नमेंट आए, लोगों से सच बोले, लोगों को तैयार करे। मैं जो अपनी कौम को जानता हूं, जो मैंने एक जीरो से पार्टी उठा के इधर तक आज पहुंची है कि सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान की तारीख में, ये जो आज जो पब्लिक हमारी स्टैंडिंग है, ये किसी पार्टी की नहीं थी। वेस्ट पाकिस्तान, हाँ मुजीबुर रहमान की पार्टी थी 1970 में ईस्ट पाकिस्तान, लेकिन इधर कभी पार्टी की इस तरह की पब्लिक बैकिंग नहीं जो आज इसकी। तो इस पब्लिक बैकिंग का फायदा उठाते हुए हम अगर इलेक्शंस के अंदर एक क्लियर मेजोरिटी आती, उसके बेस के ऊपर लोगों को मेंटली तैयार करके पहले कि आप एक्सपेक्ट करें कि हमने बड़े मुश्किल वक्त से गुजरना है, हमने ये कैंसर फैल रही है जिस्म में, इसको काटना है, तकलीफ होगी, लेकिन उसके बाद आपका अच्छा वक्त आ जाए। जो मैं अपने लोगों को जानता हूं, आप देख लेना, ये बड़ी रेजिलिएंट कौम है, ये खड़ी हो जाएगी। सिर्फ उसका हमें करना क्या पड़ेगा उस मुश्किल वक्त में, जो सानिया नेशनल के प्रोग्राम्स हैं, जो बड़े अच्छे, मुझे भी इसने एक्सप्लेन किया, वो जो टारगेटेड सब्सिडीज का प्रोग्राम है, हेल्थ कार्ड है, हमने उनकी प्रोटेक्शन के लिए, जिस तरह सस्ते कर्जे हैं, ये हमें उनकी प्रोटेक्शन के लिए चीजें देनी पड़ेंगी, जो सबसे वनरेबल तबका, उसको देके तो फिर बड़ी रेडिकल रिफॉर्म्स, जिसमें सारी आपने बात कर दी है। जो गवर्नेंस सिस्टम है, ये तो बिल्कुल ही एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हम निकल ही नहीं सकते। ये जो हमारे प्रॉब्लम्स, वो उसकी वजह ये है कि इतना अनविल्डी किस्म का सिस्टम है कि आप जो हम चीजें चाहते हैं ना, हमारा प्रॉब्लम तो ट्विन डेफिसिट्स है, एक तरफ करंट अकाउंट है, दूसरी तरफ फिस्कल है। तो इन दोनों को ठीक करने के लिए पहले तो रिफॉर्म्स चाहिए सिस्टम, हर थ्रू आउट हर चीज के अंदर रिफॉर्म चाहिए। लेकिन जो मैं सबसे पहले जो शॉर्ट टर्म की आप बात कर रहे हैं ना शौकत, सबसे जो हम इमीडिएट अगर हम कहीं से रिलीफ मिल सकती है, क्योंकि दो ही प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो डॉलर का होता है, हमारा रुपया गिरना शुरू हो जाता है, उससे इन्फ्लेशन बढ़नी शुरू हो जाती है, उस साइकिल के अंदर ही हम फंसे हुए हैं, और उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट नहीं आती। क्योंकि जब आपका करेंसी गिर रही हो, तो जो बाहर से इन्वेस्टर है, वो अगर ये समझता है कि डॉलर में पैसे रखे तो फायदा है, वो क्यों पाकिस्तान में अपने डॉलर चेंज करके इन्वेस्ट करे। तो और अपने भी लोग, हमारे भी लोग, आज जो हालात हैं पाकिस्तान के, सारा पाकिस्तान के अंदर भी इन्वेस्टर वो डॉलर ही लेके बैठ जाए, वो क्यों इन्वेस्ट करे जब उसे पता है कि उसे यही नहीं पता कि करेंसी कितनी तेजी से गिरेगी। सो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो ये है कि हम पहले तो अपने रुपए को कैसे मजबूत कर सकते, वो कौन कौन सी चीजें हैं जो डॉलर इनकम बढ़ा सकती, और वो सबसे इंपॉर्टेंट जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, उसको हम कैसे पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करवा सकते।
ہم نے ریمیٹنسز تو اس نے ہمیں ٹرسٹ کیا, ریکارڈ ہم نے اٹھا دی. روشن ڈیجیٹل بائی دا وے 1.5 سال کے اندر تقریباً 5.5 ارب ڈالر آ گیا تھا, اور وہ تیزی سے بڑھا تھا, یعنی تیزی سے گرو کر رہا تھا. تو ہم اور کیا کر سکتے ہیں ان کو اس ملک میں انویسٹ کروانے کے لیے. میں نے 2 بڑے پروجیکٹ سوچے تھے. ایک یہ سندھ گورنمنٹ نے سکٹل کر دیا بنڈل آئلینڈ کا, بلینز آف ڈالر, 5-6 بلین ڈالر تو ایک وقت ہی کمٹ ہو گئے تھے باہر سے, بڑے کنسورشنز تھے. اور پھر یہ راوی سٹی, یہ بھی اس کو بھی 12 مہینے اسٹے آرڈر دے دیا, 12 مہینے. تو وہ 12 مہینے وہ انویسٹرز, اور اب پہلی دفعہ آ گئے انویسٹرز, اور وہ بھی اور سارے باہر سے. تو یہ جو پاکستان کے اندر ڈالرز کیسے لے کے آنے اوورسیز پاکستانی سے, یہ ہے کہ اچھا اب میرا سب سے زیادہ انٹریکشن اوورسیز پاکستانی سے, کیونکہ شوکت خانم کا آدھا پیسہ ادھر سے آتا ہے, بنانے میں سب سے زیادہ انہوں نے میری مدد کی تھی, کیونکہ میں جاتا تھا پاکستانی کمیونٹیز. سو ان کو پرابلمس کیا آتے ہیں. نمبر 1 کہ وہاں ٹائم بہت لگتا ہے. وہ کہتے ہیں پاکستان کے اندر اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو ٹائم بڑا ضائع ہوتا ہے. ہماری جو سپیڈ ہے کام کرنے کی, جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں, وہ اتنی سلو ہے کہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے کہ ہم ٹائم از منی. تو وہ سب سے پہلے تو وہ یہ کمپلین کرتے ہیں. سیکنڈلی وہ رشوت کی بات کرتے ہیں, ہر جگہ وہ پیسے لیتے ہیں, اور جو سپیڈ منی کہتے ہیں. وہ جو لوگ اس سسٹم پہ عادی ہو جائیں وہ یہاں ایڈجسٹ ہی نہیں کر سکتے. اچھا کئی دفعہ ان کے بچے آ کے یہاں بڑے موٹیویٹڈ ہوتے ہیں پاکستان میں انویسٹ کرنے کے لیے, وہ بےچارے یہاں دھوکے کھا کے جب ان سے کوئی فراڈ ہوتا ہے, کوئی کانٹریکٹ انفورسمنٹ نہیں ہوتی, وہ سارے واپس چلے جاتے ہیں. تو اوور لاسٹ 40 ایئرز جو میں نے اوورسیز پاکستانی کو اتنی دفعہ دیکھا, کوشش کرتے تھے آنے کے لیے, یا سسٹم ہی نہیں الاؤ کرتا ان کو انویسٹ کرنے کے لیے. لیکن یہ تو بڑا انویسٹر ہے نا, لیکن وہ جو اسمال اور میڈیم انڈسٹری والا انویسٹر ہے وہ بڑا تو نہیں ہے, لیکن 1 کروڑ پاکستانی باہر, ان میں سے یہ پیسہ جمع کرتے تھے. اور میں آپ بات کر رہا ہوں 70 سے, میں کر رہا ہوں وہ وہاں جا کے پیسے جمع کرتے تھے, پیسے جمع کر کے آگے پاکستان کچھ بزنس میں لگاتے تھے, اور وہ بےچارے 90% پرابلم ہوتا تھا, وہ رول جاتے تھے. یہاں فراڈ ہوتا تھا, کچھ ہوتا تھا, رشوت, وہ چل, بڑا انویسٹر پھر بھی چل جائے, چھوٹے کے لیے تو یہ سسٹم الاؤ کرتا ہی نہیں ہو. سو نمبر 1 میری چیز یہ ہے کہ جو ہمیں ریفارمز کرنی ہے گورننس کے اندر, وہ سب سے پہلے ہم ساری رکاوٹیں روکیں جو کہ ان کے راستے میں آتی. میں جب چائنا بھی گیا, میں نے ان کے پریمیئر سے بات کی, پریمیئر لی سے, کہ ہم پاکستان میں انڈسٹری اپنی ریلوکیٹ کریں. ادھر بھی اسی نے یہ کہا, کہتا کہ اتنی دیر لگتی ہے, وہ سارے کمپلین کرتے ہیں کہ وہاں اتنا پروسیس اتنا لیٹ ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے, وہ چھوڑ کے آ جاتے ہیں. آپ انسینٹیو بھی دیں تو اس کا بھی فائدہ نہیں. سو پہلے تو یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ کرائسس اپرچونٹی دے گا اپنا گورننس سسٹم ٹھیک کرنے کا. ہم نے یہ لاسٹ اپنے آخری 6-7-8 مہینے میں اسمال اور میڈیم انڈسٹری پہ بڑا زور لگایا ان کی, کیونکہ سب سے بڑی تو ان کے اوپر رکاوٹیں, تو ان کی ساری ہم نے گیلوٹین کی, جتنی بھی ان کے اوپر پرمیشنز لینی ہوتی ہیں, اور انسپیکٹرز, اور جو وہ سارا ہم کرتے گئے. تو وہ ہم اس طرف جا رہے تھے, لیکن بہت بڑا رکاوٹ آتی ہے سسٹم کے اندر سے. ایک سسٹم جو کرپٹ ہو چکا ہے, اس میں لوگ پیسے بنا رہے ہیں, وہ چینج آنے نہیں دیتے. FBR کے اندر ہم نے اتنی ٹیکنالوجی لانے کی کوشش کی, وہ جب وہ آنے لگتا تھا, وینڈر آتا تھا کوئی باہر سے کہ وہ ساری ہم آٹومیٹ کریں, ادھر سے اندر سے کوئی جا کے وہ اندر سے جا کے کوئی کرتا تھا, وہاں عدالت میں چلا جاتا, اسٹے آرڈر میں جاتا تھا. اور یہ جو ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم ہے, ہمیں اتنی دیر لگی ہے کیونکہ ساری بڑی بڑی کارپوریشن انڈسٹریز یہ سیلز ٹیکس چراتی ہے. اور جو ساری جو شوگر انڈسٹری سے جو ہم نے جب وہ کیا اس کے اوپر انویسٹیگیشن, تو 30 سے 25% ساری شوگر انڈسٹری کے لوگ سیلز ٹیکس چرا رہے تھے. تو وہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم بڑی مشکلوں سے ہم نے, وہ بھی پہلے سیبوٹاج ہوتا رہا, وہ فائنلی آیا, تو اس سے ایک دم انکم بڑھ جانی تھی. لیکن اب پتہ نہیں مجھے کیا سچویشن ہے, لیکن ہماری آخر میں وہ ایک بیوریجز اور یہ شوگر انڈسٹری اور بڑی بڑی جو سیمنٹ پہ آنے. تو کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ اب جو ٹائم ہمارے پاس یہ جو کرائسس کا ہے, یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہوگی کہ ہم وہ اسٹرکچرل ریفارمز کر دیں اپنے سسٹم میں, جس کے اندر ہم پہلے تو وہ انوائرمنٹ بنائیں انویسٹمنٹ کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے اوورسیز پاکستانی آئیں گے. چائنا اور انڈیا کی جب انہوں نے کھولی اپنی اکانومیز, تو ان کی سب سے پہلے ایکسپلیٹڈ کمیونٹی کی سب سے پہلے انویسٹمنٹ آئی. ان کے لیے ہم تیار کریں, اور دیکھیں وہ فینومینل ان کے پاس ریسورسز ہیں اوورسیز پاکستانیز کے پاس. تو میں یہ فگر کوٹ کرتا ہوں کیونکہ مجھے اپنا والوں نے دی کہ 16,000 پاکستانی امریکن فزیشنز کی نیٹ ورتھ $200 بلین, اور جو ٹاپ 10 پاکستانی امریکہ کی صرف بات کر رہا ہوں, ان کی $25 ارب. تو یہ سارے جو لوگ ہیں یہ ابھی بھی پاکستان کے لیے ترستے ہیں آنے کے لیے, درد فیل کرتے ہیں, ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں جب برا ہوتا, لیکن انویسٹمنٹ نہیں لے کے آتے کیونکہ وہ سسٹم ہی الاؤ نہیں کرتا.